अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, 4TV कश्मीर में आपका इस्तकबाल है। मैं हूं डॉक्टर अब्दुल मुग़नी सिद्दीकी। आगे बढ़ने से पहले सुर्खियों पर डालते हैं एक नज़र। 3 मार्च से जम्मू कश्मीर असेंबली का बजट इजलास होगा शुरू। आज जम्मू में कुल जमाती इजलास किया गया तलब। मीरवाइस उमर फारूक के खुसर का इंतकाल। जामा मस्जिद श्रीनगर में नमाज जनाजा की नहीं मिली इजाज़त। नेशनल कॉन्फ्रेंस ने की मजम्मत। पाबंदी को करार दिया मजहबी उमूर में मदाखलत। मीरवाइस के नाम वज़ीर आला समेत दीगर सियासी लीडरान ने जारी किए ताज़ियती बयान। पसमानदगान से किया इजहार गम व अफसोस। राजौरी के थाना मंडी में आज दूसरे दिन भी सर्च ऑपरेशन रहा जारी। मुश्तबा अस्कृत पसंदों को किया जा रहा है तलाश। हुक्काम की जानिब से माह रमज़ान के लिए तैयारियों का आगाज। डिविजनल कमिश्नर कश्मीर और वक्फ बोर्ड सरबराह ने इंतजामात का लिया जायजा। बरखी चार्जेस में इजाफे के खिलाफ श्रीनगर में अपनी पार्टी का एहतजाज। सारिफैन को माह रमज़ान में अक़सात की सहूलियत फराहम करने का किया मुतालबा। डोडा में पेश आया सड़क हादसा, 5 अफराद हुए जख्मी। जम्मू कश्मीर में वक्फे से बारिश और बर्फबारी का सिलसिला। श्रीनगर लेह कौमी शाहरा ट्रैफिक के लिए हुनूस बंद। सुर्खियां आपने देखी। अब पेश है खबरों की तफसील। 3 मार्च से जम्मू कश्मीर असेंबली का बजट इजलास शुरू होगा, जिसमें कबल आज जम्मू में कुल जमाती इजलास तलब किया गया। स्पीकर असेंबली अब्दुर्रहीम राठौर की सरबराही में इजलास का इनेकाद अमल में लाया गया। स्पीकर असेंबली ने तमाम पार्टियों और अराकीन असेंबली से ख्वाहिश की है कि वो बजट इजलास की कार्रवाइयों को बेहतर और अवामी फलाह व बहबूद के लिए चलाने में ताउन पेश करें। कुल जमाती इजलास में बरसरे इख्तिदार जमात नेशनल कॉन्फ्रेंस, अपोजिशन जमात बीजेपी, कांग्रेस, पीडीपी, सीपीआईएम, अवामी इत्तेहाद के बशमूल आज़ाद अराकीन असेंबली ने शिरकत की। बीजेपी के अराकीन ने इस मौके पर स्पीकर असेंबली से मुतालबा किया कि इजलास को गैर जानिबदाराना बनाया जाए। किसी को भी कौम मुखालिफ, मुल्क दुश्मन सवालात और बिल्स पेश करने की इजाज़त ना दी जाए। दीगर पार्टियों के अराकीन ने भी इजलास को मुनसिफाना तौर पर चलाने और सभी को अपने हल्क़जात के मसाइल उठाने का भरपूर मौका देने की मांग की। इजलास में बीजेपी रुकन असेंबली सुनील शर्मा, सुरजीत सिंह सलाठिया, एनसी रुकन असेंबली मुबश्शिर गुल, कांग्रेस के गुलाम अहमद मीर, सीपीआईएम के रुकन असेंबली मोहम्मद यूसुफ तारेगामी, पीडीपी रुकन वहीदुर रहमान पर्रा, आज़ाद रुकन असेंबली मुजफ्फर इकबाल खान और दीगर ने शिरकत की। इस इजलास में पीपल्स कॉन्फ्रेंस के सरबराह सज्जाद गनी लोन और एनसी रुकन असेंबली अली मोहम्मद सागर शरीक नहीं हुए। राजौरी के थाना मंडी में आज दूसरे दिन भी फोर्सेस ने सर्च ऑपरेशन जारी रखा। गुज़िश्ता रोज थाना मंडी में फौजी गाड़ी पर मुश्तबा अस्कृत पसंदों की जानिब से की जाने वाली फायरिंग के बाद फोर्सेस ने इलाके में बड़े पैमाने पर सर्च ऑपरेशन का आगाज किया। भारी तादाद में फोर्सेस को इलाके में तलब किया गया है। राजौरी के थाना मंडी के बशमूल दीगर मुल्हक़ा इलाकों में भी तलाशी मुहिम अंजाम दी जा रही है। तफसीलात के मुताबिक इलाके में अस्कृत पसंदों की तलाश के लिए ड्रोन्स और तरबियत याफ्ता कुत्तों का भी इस्तेमाल किया जा रहा है। दिफाई ज़राए के मुताबिक न सिर्फ थाना मंडी बल्कि राजौरी, पुंछ के सरहदी इलाकों में भी फोर्सेस बड़े पैमाने पर क्रैकडाउन्स कर रही हैं।
میر وائز عمر فاروق کے خسر ڈاکٹر غلام سبطین مسعودی انتقال کر گئے۔ ڈاکٹر سبطین مسعودی طویل عرصے سے علیل تھے۔ گزشتہ شب وہ علالت کے دوران دار فانی سے کوچ کر گئے۔ ڈاکٹر مسعودی کے انتقال پر سیاسی و مذہبی حلقوں کی جانب سے غم و افسوس کا اظہار کیا گیا ہے۔ میر وائز عمر فاروق اور تمام پسماندگان کے نام تعزیتیں جاری کی گئی ہیں۔ کھرپور پامپور میں آبائی قبرستان میں ان کی تدفین عمل میں لائی گئی۔ تعزیتی اجتماع سری نگر میں واقع ان کی رہائش گاہ ٹینک پورہ برج حیدرپورہ میں منعقد کی گئی۔ جامع مسجد سری نگر میں میر وائز عمر فاروق کے خسر کی نماز جنازہ کے لیے حکام کی جانب سے اجازت نہیں ملی، جس کی دفتر میر وائز عمر فاروق کی جانب سے سخت مذمت کی گئی۔ نیشنل کانفرنس نے بھی اپنا مذہبی بیان جاری کرتے ہوئے اس طرح کی کارروائی کو مذہبی امور میں راس مداخلت قرار دیا ہے۔ اس وقت ہمارے ساتھ ہمارے نمائندے شبنم فیاض فون لائن پر موجود ہیں۔ جی شبنم فیاض، آپ میری آواز سن پا رہے ہیں؟ شبنم فیاض، سب سے پہلے یہ بتائیں کہ میر وائز کے خسر کی نماز جنازہ کی جامع مسجد سری نگر میں حکام نے اجازت نہیں دی، جس پر مختلف شدید رد عمل سامنے آئے ہیں۔ دیکھیے، یہ جو میر وائز صاحب یہ جو نماز جنازہ کی آپ بات کرتے ہیں تو ہر وقت جامع مسجد جو ہے وہ سرخیوں میں اس لیے رہتی ہے کہ کبھی وہاں پہ جی بولیے، فرمائیے۔ کبھی وہاں پہ نماز جمعہ پہ پابندی رہتی ہے، کبھی وہاں پہ شب خانی پہ کبھی پابندی رہتی ہے، کیونکہ یہ ایک ایسی جامع مسجد ہے جہاں ہر وقت لوگوں کا ایک بڑا ہجوم رہتا ہے، مسلمان نماز ادا کرتے ہیں، اور جب سے آرٹیکل 370 یا جموں کشمیر کو یو ٹی میں تبدیل کیا گیا تب سے اور بھی کافی جو ہے اس پہ سنجیدگی سے کوئی بھی فیصلہ لیا جاتا ہے کہ عبادت کے لیے کب ان کو موقع دیا جائے، وقت دیا جائے یا اس کی اجازت دی جائے، جس کی وجہ سے اکثر و بیشتر چاہے وہ دینی جماعتیں ہوں، سیاسی جماعتیں ہوں یا عام لوگ ہوں، وہ اس پہ کافی نالاں بھی رہتے ہیں، کافی ناراضگی بھی اس کا اظہار بھی کرتے ہیں، لیکن حکام ہر وقت کوئی نہ کوئی جو ہے بات کہہ کر کہتے ہیں کہ کسی نہ کسی طریقے سے اگر کوئی پریشانی پیدا ہو اس کو روکنے کے لیے ہی وہ یہ چیزیں کرتے ہیں۔ لیکن جب مذہبی جو لیڈران ہوتے ہیں، رہنما ہوتے ہیں، وہ اس کو ایک مداخلت کہتے ہیں، جس کی وجہ سے اکثر و بیشتر انتظامیہ کے اس طرح کے جو وہ قدم لگاتے ہیں اس پہ کافی تنقید بھی ہوتی ہے۔ جی، راجوری کے بشمول دیگر سرحدی علاقوں میں فورسز کی سرگرمیاں بڑھ گئی ہیں، سرچ آپریشن سے متعلق کیا اپڈیٹس ہیں آپ کے پاس؟ دیکھیے، یہ سندربنی کا علاقہ ہے اور یہاں پہ گزشتہ روز ایک جو فوج کی گاڑی ہے اس پہ کچھ راؤنڈ فائر کیے گئے تھے، جس کی وجہ سے گاڑی اگرچہ رکی، اس کے بعد جس طرح کی خبریں جیسے یہ پھیلائی گئی تھی کہ کیجویلٹی ہوئی ہے، کوئی نقصان ہوا، ایسی کوئی بات نہیں ہے، کوئی نقصان نہیں ہوا تھا، لیکن اتنا ضرور ہے گاڑی کو کچھ جو ہے اس میں جو جیسے شیشہ ٹوٹنا یا اس طرح کا اس کی طرح کی واردات ہوئی تھی۔ لیکن اس کے بعد جو فوج ہے، سی آر پی ایف ہے، جموں کشمیر پولیس ہے، ہر یکجٹ ہو کے انہوں نے ایک بڑا سرچ آپریشن شروع کیا ہے، کیونکہ سندربنی علاقہ خاص کر راجوری کی جب ہم بات کرتے ہیں یا اخنور کا علاقہ، یہ ایسے علاقے ہیں جہاں ایل او سی جو ہے وہ بہت نزدیک ہے اور یہاں پہ فوج کی گشت بھی رہتی ہے، اور فاسٹ ایک گنا جنگل جو ہے وہاں سے جب فائر آئے تو اس کو اس علاقے کی صحیح طریقے سے اب سرچ ہو رہی ہے کہ دیکھا جائے کہ اگر کوئی انفلٹریشن ہوئی ہے یا کوئی موومنٹ ملیٹنٹس کی ہے اور اس واقعے کو انجام دینے والوں کو کیفی کردار تک پہنچایا جائے، اور یہی وجہ ہے کہ اس علاقے میں بڑے پیمانے پہ اس وقت بھی سرچ آپریشن جاری ہے۔ جی، ایک اور سوال میں آپ سے کرنا چاہوں گا، این سی حکومت کے پہلے بجٹ سے کس طرح کی امیدیں کی جا رہی ہیں، کیونکہ کل سے یہ بجٹ دیکھیں جو بجٹ اجلاس 3 مارچ سے شروع ہو رہا ہے، اس پر سبھی کی نگاہیں ہیں۔ سرکار کے لیے ایک بہت بڑا امتحان ہے اور اپوزیشن کے لیے ایک بہت بڑا موقع ہے اور کہ وہ لوگوں کے مسائل کو اجاگر کریں اور سرکار
को पकड़े वहां पे जहां उन्होंने आवाम की राहत के लिए काम ना किया हो। लेकिन दूसरी जानिब जिस तरह से वजीर आला उमर अब्दुल्ला का हालिया एक बयान आया था, उन्होंने कहा कि जितने भी उन्होंने वादे किए हैं उन वादों को पूरा करने की शुरुआत होगी और कोशिश ये होगी कि उन वादों को पूरा करने के लिए काम किया जाए। लेकिन उन्होंने इशारतन जरूर ये कहा कि इतना भी मुमकिन नहीं है कि हर कोई वादा इस पहले बजट में ही पूरा किया जाए। और यही वजह है कि लगता है कि ये जो बजट इजलास होगा ये काफी हंगामा खेज होगा और इसी वजह से स्पीकर ने जो मुख्तलिफ सियासी पार्टियों के जो लीडर वहां पे जो उनकी नुमाइंदगी करते हैं लीडर के तौर असेंबली में, उनको तलब किया, उनसे बात की और कोशिश ये कि जो इजलास जब चलेगा वो ऐसे तरीके से चले और इसमें कोई रुकावट या कोई खलल या कोई हंगामा आराई ना हो, उसको रोकने के लिए इस तरह का इजलास स्पीकर ने बुलाया है। और ये कार्रवाई पिछले एक महीने से हम कह सकते हैं जारी थी। लेकिन इसके बावजूद जो एक्सपेक्टेशंस है, लोगों की उम्मीदें जो है, उनको उन पे खरा उतरने के लिए हर कोई एमएलए अपने अपने इलाके की बात करेगा और जो अपोजिशन में होंगे वो जरूर हंगामा आराई करेंगे, ये साफ नजर आ रहा है। लेकिन इस पे भी स्पीकर ने वाज़ह तौर कहा कि अगर गैर जरूरी कोई इसमें कोई ऐसा वाक़या अंजाम देता है तो उसके खिलाफ कार्रवाई भी की जा सकती है, जिस तरह हमने देखा। हेलो जी, सख्त कार्रवाई होगी। जी। तो ऐसा देखने में आ रहा है कि ये इजलास एक तो लंबा तवील होगा क्योंकि बजट इजलास है, दूसरा ये भी कि जहां बीजेपी अपने मुद्दों के लेकर उनके एमएलए जो है, क्योंकि उनके मेंबरान असेंबली की तादाद भी अच्छी खासी है, वो बात उठाएंगे और वहीं पे पीडीपी के 3 मेंबरान असेंबली वो बात उठाएंगे। इंजीनियर रशीद का भाई अवामी इत्तेहाद पार्टी का वो बात करेगा जरूर, और खासकर सजाद किनी लोन वो पीपल्स कॉन्फ्रेंस के जो लीडर हैं तो वो भी असेंबली में मौजूद है। कुल मिला के साफ नजर आ रहा है कि एक गर्माहट से भरा हुआ इजलास देखने को मिलेगा। जी। आखिरी सवाल मैं आपसे करना चाहूँगा, रमज़ानुल मुबारक की आमद है, किस किस्म की हुकूमत की जानिब से इंतजाम किए जा रहे हैं और आवाम को किस किस्म की उम्मीदें हैं, ख़ास तौर पर बिजली पानी को लेकर, क्योंकि वहाँ पानी के कई मसाइल हैं, बिजली के कई मसाइल हैं, हमलो नकल के भी मसाइल कहीं कहीं पाए जाते हैं, तो उससे मुताल्लिक़ क्या अपडेट्स है आपके पास? सबसे बड़ी खुशखबरी की बात यह है कि बरकत वाले महीने ने बरकत शुरू कर दी है। पानी के लिए तरसते थे, बारिशों के लिए तरसते थे, बर्फबारी के लिए तरसते थे, तो वो बर्फबारी पहाड़ों में शुरू हुई और मैदानी इलाकों में इस वक्त भी जब मैं आपसे बात कर रहा हूँ बारिश बड़ी जोर शोर से गिर रही है। लोग बहुत खुश है क्योंकि फसलों को, किसानों को जो नुकसान का अंदेशा था वो दूर हुआ और अब ऐसा लगता है कि पीने के साफ पानी की जो किल्लत है वो दूर होगी। लेकिन जिस तरह से सूबाई इंतजामिया पर काफी प्रेशर है क्योंकि पीने का साफ पानी जो है कई इलाकों में आज भी दस्तयाब नहीं है, बिजली जो है पूरे तरीके से मुहैया नहीं रहती है, बिजली के बिलों में इजाफा रहता है, गरीब पिसे जा रहे हैं और आवाम को काफी सारी मुश्किलात हैं क्योंकि खाने पीने की अशिया जो है अशिया जरूरी जिसे कहते हैं उसकी किल्लत गैर जरूरी तौर पर भी पैदा की जाती है। लोगों को महंगे दामों जो है चीजें माह मुबारक में फरोख्त की जाती हैं। इन चीजों को अगर हुकूमत खासकर सूबाई इंतजाम रोकने में कामयाब होती है तो माना जाएगा कि आवाम के लिए या आवाम के हित के लिए कोई काम किया गया। जिस तरह से रीजनल कमीशन कश्मीर ने भी कहा कि हर मसले को देखा जाएगा और आवाम को राहत देने की कोशिश की जाएगी। लेकिन अगर ऐसा नहीं हुआ तो यही कहा जाएगा कि सरकार बार बार आवाम के हित के लिए, आवाम की राहत के लिए बातें तो करती है लेकिन जमीनी सतह पे आवाम को मुश्किलात का सामना है, खासकर पीने के साफ पानी की किल्लत। अगर हम जल जीवन मिशन के तहत हर घर नल के जरिए जल की बात करते हैं तो आज भी लोग परेशान क्यों है, इतने बड़े प्रोजेक्ट को तकमील तक क्यों नहीं पहुंचाया जा रहा है जी? बिजली की बिलों में अगर इजाफा है तो बिजली मैसर क्यों नहीं है और कटौती क्यों बार बार रहती है? और ये सारे मुद्दे हैं जिनको लेकर आवाम परेशान है। सरकार पे काफी जिम्मेदारियां और माही मुबारक जहाँ है वहीं पे असेंबली सेशन भी चलेगा। जब हम कहते हैं ना असेंबली सेशन हंगामा खेज हो सकता है, अगर किसी भी इलाके में किसी एमएलए को कोई परेशानी हुई वो बात जरूर असेंबली में होगी और हंगामा जरूर होगा। जी। तो बेहद शुक्रिया शबनम फयाज, हमारे नुमाइंदे शबनम फयाज जम्मू कश्मीर से हमारे साथ फ़ोन लाइन पर मौजूद थे, जो बता रहे थे कि असेंबली सेशन कैसा हंगामा खैज होगा रमज़ान में, और ये भी बता रहे थे कि सुंदरबनी में किस किस्म का सर्च ऑपरेशन अभी भी जारी है और रमज़ान में हुकूमत किस किस्म के इक़दाम कर रही है पानी के मसाइल को दूर करने के लिए। आगे बढ़ते हैं। मीरवाइज उमर फारूक के खुसर के इंतकाल पर वज़ीर आला उमर अब्दुल्ला, अपोजिशन लीडर महबूबा मुफ्ती, अपनी पार्टी सरबराह अल्ताफ़ बुखारी, एनसी जनरल सेक्रेटरी अली मोहम्मद सागर के बशमूल दीगर ने ताज़ियती पैगाम जारी किए। तमाम कायदीन ने अपने बयानात में डॉक्टर सिब्तीन के इंतकाल पर
اپنے گہرے غم و افسوس کا اظہار کرتے ہوئے پسماندگان سے اظہار غم و افسوس کیا ہے۔ ڈویژنل کمشنر کشمیر بھدوری نے آج ماہ رمضان کے لیے کی جانے والی تیاریوں کا جائزہ لیا۔ صوبائی کمشنر نے آج سری نگر میں ایک اعلیٰ سطحی اجلاس کی سربراہی بھی انجام دی۔ اجلاس میں سول انتظامیہ کے اعلیٰ عہدیدار شریک رہے۔ ڈویژنل کمشنر نے ماہ رمضان کے دوران عوام کو تمام تر بنیادی سہولیات کی بہتر فراہمی کی ہدایتیں دی ہیں۔ آپ نے بالکل صحیح کہا، اور سبھی لوگوں کو اب جیسے مثلاً میں اپنے بارے میں بات کروں تو ہمیں پتہ ہے ہماری ہیریٹیج، ہماری وراثت جس پہ ہمیں گرو ہے، تو دوبارہ سے جو ابھی ینگ جنریشن ہے جو آج کل آپ سوچ سکتے ہیں سوشل میڈیا میں یا اس میں رہتی ہے اور اس نے شاید ہمارے ٹریڈیشنل چیزوں کو نہیں دیکھا ہوگا، تو یہ اچھا موقع ہے جس میں ہم اپنا پرانی وراثت کو کس طرح سے ہم رہتے تھے کیسے ہیں، اور اس کا ایک طریقے سے ایک درپن یہاں پہ کرایا گیا ہے ایک پرتیک کے روپ میں۔ تو آپ سب کے مادھیم سے میری ریکویسٹ رہے گی کہ دیکھیں بارش بھی جیسے بھی آ رہی ہے، اور یہ فیسٹیول پہلے 28 تک تھا، اب یہ 1 تاریخ کو بھی جو ہے رہے گا، تو اس میں سبھی اسٹیک ہولڈر اسپیشلی ڈی سی صاحب، ایس ایم سی، اسمارٹ سٹی کمشنر صاحب، اور جتنے بھی ہمارے اندرا گاندھی سینٹر فار آرٹس ہے، ان سب کو میں ہردے سے دھنیہ واد دیتا ہوں کہ انہوں نے اس طرح سے اس پروگرام میں پارٹیسپیٹ کیا، اور ایک انکلیمنٹ ویدر ہوتے ہوئے بھی آپ نے دیکھا ہوگا لوگوں کے اتساہ میں کوئی کمی نہیں ہے، ایسی کوئی کمی نہیں ہے۔ وقف بورڈ جموں کشمیر کی سربراہ درخشاں اندرابی نے آج سری نگر میں ایک خصوصی اجلاس کی سربراہی انجام دی۔ ماہ رمضان سے قبل مساجد کے بشمول دیگر مقدس مقامات پر کیے جانے والے انتظامی امور کا انہوں نے جائزہ لیا۔ سوشل میڈیا پہ ہمارے کچھ جو خود کو عالم کہتے ہیں جبکہ ان کو علم کا کوئی پتہ نہیں ہے، قرآن کیا فرماتا ہے، قرآن میں کیا ہے، ہمیں اس کی طرف نہیں جانا ہے، لیکن دین کے خلاف جو بھی بولتا ہے آپ بھی منہ میں زبان رکھتے ہیں۔ کھادی اینڈ ولیج بورڈ اننت ناگ کے زیر اہتمام ڈاک بنگلہ اننت ناگ میں آج ایک شعور بیداری پروگرام کا انعقاد عمل میں لایا گیا۔ شعور بیداری پروگرام میں بورڈ کے اعلیٰ عہدیداروں کے بشمول ایم ایل اے اننت ناگ ویسٹ عبد المجید لارمی نے بھی شرکت کی۔ اس اجلاس میں کھادی اینڈ ولیج بورڈ اور حکومت کی جانب سے چلائی جانے والی مختلف اسکیم سے عوام کو فائدہ پہنچانے کے اقدامات پر تبادلہ خیال کیا گیا ہے۔ اگر ہم یہاں پہ کلٹیویشن کریں گے، مطلب دان کی کلٹیویشن کریں گے، یہاں پہ چاول کے بغیر کوئی رہ نہیں سکتا۔ سبزی کے بارے میں بتاؤں گا، سبزی وہاں سے پھول گوبھی یا باقی جو یہاں پہ ہو سکتے ہیں، جو یہاں پہ کلٹیویٹ ہو سکتے ہیں، تو ان کے بارے میں ہمیں سوچنا چاہیے کہ یہ ہم کیوں نہ یہاں پہ کلٹیویٹ کریں۔ ہر ایک کے گھر میں ایک پارک ہوتی ہے، آدھا کنال 10 مرلے 20 مرلے 50 مرلے، یعنی کہ اوور آل مسئلہ سب کو خود وہاں پہ بھی وہ اس کو کلٹیویٹ کر سکتے ہیں، مگر کرتے نہیں ہیں۔ ہم صرف جو ہماری نظر ہے وہ باہر کے لوگوں پر ہے، باہر کے لوگ کب آئیں گے وہ کمائیں گے، اب ہم خود کرنا نہیں چاہتے ہیں، اور یہ ہم سے بڑی پرابلم ہے۔ یہاں پہ شوگر کی پرابلم، یہاں پہ تھائرائیڈ کی پرابلم، یہاں پہ بی پی کی پرابلم، اٹ از بیکاز آف دیٹ، کیونکہ ہم کام نہیں ہے۔ اگر ہم خود کرنا بیٹھیں گے تو نہ بیماری رہے گی اور نہ ہماری یہاں پہ بچے جو ہے بے روزگار رہیں گے، نہ یہاں پہ غریبی ہے۔ تھینک یو۔ کھادی اینڈ ولیج بورڈ اننت ناگ کی جانب سے آج اننت ناگ کے ڈاک بنگلوں میں ایک جانکاری پروگرام کا اس جانکاری پروگرام میں کے ممبر لیجسلیٹر عبد المجید لارمی نے اور یہاں اسکیموں کے بارے میں جانکاری فراہم کی گئی ہے۔ گلزار احمد گنائی اور ٹی نیوز اننت ناگ۔ کھادی اینڈ ولیج بورڈ اننت ناگ کے زیر اہتمام ڈاک بنگلہ اننت ناگ میں آج ایک شعور بیداری پروگرام کا انعقاد عمل میں لایا گیا۔
नोटिस निकाला है, ये पावर बिजली पर है, बिजली क्राइसिस जो यहाँ श्रीनगर में आज अपनी पार्टी के कारकुन ने बिजली चार्जेस में इजाफा और गरीब खानदानों के बिजली कनेक्शन मुनक़ता किए जाने के खिलाफ धरना दिया। मुजाहिरीन ने हुक्काम पर जोर दिया कि वो कम अज़ कम माह रमज़ान के मौके पर इस तरह की कार्रवाई अंजाम न दें। इन्होंने मुतालबा किया कि जिन सारिफिन के बकायाजात हैं उन्हें माह रमज़ान के दौरान अक़सात के ज़रिए अदा करने की सहूलत फराहम की जाए और किसी को भी घर के बरक़ी कनेक्शन को मुनक़ता ना किया जाए। इन्होंने बरक़ी चार्जेस में कमी करने और 200 यूनिट मुफ्त बरक़ी की फराहमी के हुकूमती वादे की तकमील का मुतालबा किया। पर हमें इसमें 2-3 इश्यूज बहुत ही इम्पोर्टेंट है। इसमें तो एक चीज़ है कि पावर जो तारीफ है उसकी रेट ज़्यादा हुई है, और दूसरा जो उमर साहब ने इलेक्शन से पहले 200 यूनिट्स फ्री देने का वादा किया था वो हमें कहीं नज़र नहीं दिखाई दे रहा है। और तीसरा एक हम चाहते हैं कि जिन गरीबों को बिले बकायत हैं और सरकार उनके ऊपर एमनेस्टी देनी चाहिए, और बजाय उसके एमनेस्टी ये उनको पावर काट रही है और वो बिजली के बगैर 4-4, 5-5 दिन बिजली के बगैर रहते हैं। ये एक नाइंसाफ़ी है, और आने वाला महीना मुक़द्दस महीना है, हम चाहते हैं उसमें भी बिजली अनइंटरप्टेड रहे। लेकिन मुझे नहीं लग रहा है कि सरकार आज जितना बड़ा मैंडेट उनको मिला है एक मरहम लगाने के बजाय वो जुल्म ही कर रही है। आपको नहीं लगता है जो मैनिफेस्टो में एनसीके था वो यहाँ फुलफिल नहीं हो रहा है? आज ये मुकर रहे हैं उससे, आज ये मुकर आपको पता चला। ये एक टाइम है जिस वक्त हमें 24/7 बिजली चाहिए। अब 2-3 महीने के बाद जब यहाँ मौसम खुल जाएगा, ठीक हो जाएगा, मुझे नहीं लग रहा उतनी बिजली की किल्लत होगी। लेकिन इस वक्त जो माहौल है हमें 24/7 बिजली चाहिए, लेकिन जो वादे किए मुझे लग रहा है झूठे निकले। आने वाला है फैसला या बाज़ाब्ता तौर मीडिया के ज़रिए, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के ज़रिए, प्रिंट मीडिया के ज़रिए, सोशल मीडिया के ज़रिए मौजूदा सरकार को मुतल्ला किया कि बिजली की 3 डिमांड्स हमारे पास है। अगर आपने उन पे अहकाम जारी नहीं किए तो हम 27 तारीख को पुरअमन एहतिजाजी मुजाहिरा लेके निकलेंगे पार्टी हेड क्वार्टर से प्रेस कॉलोनी तक। ये 3 मसाइल हमारे हैं कि माह रमज़ान जो है मुक़द्दस महीना मुसलमानों का, उसके पेश नज़र हम चाहते हैं कि उन लोगों के बिजली कनेक्शन वापस बहाल कर दिए जाएं जिनके कनेक्शन फ़ीस की अदायगी की वजह से काट दिए गए हैं। वो फ़ीस अदा करेंगे, किस्तों में अदा करेंगे, लेकिन मुक़द्दस महीने के पेश नज़र उनको मत रोके, उनको बहाल कर दीजिए, उनको बिजली फराहम कर दीजिए ताकि वो भी अपने मजहबी जो हमारे रसूम है वो अच्छी तरह से अदा करेंगे। नंबर 2, जब तक और अब मौसम की सूरत हाल का जायज़ा लेते हैं। जम्मू कश्मीर में पिछले 24 घंटों के दौरान वक्फे से बर्फ़बारी और बारिश का सिलसिला जारी है। बर्फ़बारी और बारिश के नतीजे में कई एक इलाक़ों में आम जिंदगी भी मुतासिर हुई है। महकमे मौसमियात ने पेश क़यासी की है कि 28 फरवरी तक जम्मू कश्मीर के बालाई इलाक़ों में शदीद बर्फ़बारी और मैदानी इलाक़ों में ताज़ा बारिश के आसार हैं। करना के बट नमल, किरण के बशमूल दीगर मुलाका इलाक़ों में होने वाली शदीद बर्फ़बारी के बाद आम जिंदगी बुरी तरह मुतासिर हुई है। श्रीनगर लेह कौमी शाहरा ट्रैफिक के लिए मुसलसल बंद है। श्रीनगर में कश्मीर हॉट नुमाइशगाह में सोन मीरास का एहतमाम किया गया। डिविजनल कमिश्नर कश्मीर ने इसका इफ्तिताह अंजाम दिया। इस सकाफती प्रोग्राम के मुशाहिदे के लिए बड़ी तादाद में शायकीन शिरकत कर रहे हैं। मान तरफ तमाम लूकन सलाम। डिस्ट्रिक्ट बडगाम पे मोन नाव बशीर अहमद डार। अगर थोमुत श्रीनगर नमोशी मज ओल्ड कल्चर प्रोग्राम इस 3 दोहन खतर थोमुत यह सोन प्रोन कल्चर क्या यथ मज कूता सुकून यथ मज क्या यूज करान पुरानिस कल्चरस मज क्या यूज करान रन खतर क्या यूज करान आब खतर क्या यूज करान या मकान खतर कम आय यह प्रोन मकान या कि फर्श तल फर्श त्रावान वनकस टल वगैरह कालीन त्रावान अम खतर क्या यूज करान अमे बापत थोमुत नई जनरेशन दावत दित्मज
تُہۍ ییٖتو یور تُہۍ وٕچھتو یہِ پرٛون کلچر کیٛاہ اوس سٲنۍ جدو اجداد کِتھ پٲٹھۍ ٲسۍ یہِ زندگی بسر کران یتھ منٛز اسٮ۪ن ییٚتٮ۪ن اگر أسۍ وٕچھو اسہِ چھُ تھوٚومُت ییٚتٮ۪ن یہِ مٹکہٕ چھُ اسہِ تھوٚومُت یتھ منٛز أسۍ تریش کران یوٗز یا دۄد ٲسۍ اتھ منٛز تھاوان یا مکان چھُ اسہِ بنومُت ربہِ مکان سیٖر چھِ اننی ضروٗری اگر أسۍ وٕچھو لاگت چھِ لگان سٮ۪کھ چھِ لگان أسۍ چھِ سیٖر لاگان مگر یتھ ربہِ کُن چھِنہٕ أسۍ توجہ دِوان کِہیٖنۍ یہِ کۭژاہ ٲس سانہِ صحتہٕ خٲطرٕ واریاہ اصل اگر أسۍ سیٖمٹ چھِ یوٗز کران یہِ کوتاہ چھُ مُضِر سانہِ صحتہٕ خٲطرٕ اگر أسۍ وٕچھو ڈِسکہِ ہٕنٛز بٮ۪مارِ ہُنٛد موٗل چھُ मेंढर से मुकामी अवाम की शिकायत है कि होने वाली बारिश के बाद यहाँ सड़कों पर पानी जमा हो गया है। मुकामी ताजरीन और आम लोगों का कहना है कि बारिश के बाद उन्हें सख्त मुश्किलात का सामना है। इन्होंने कहा है कि ये आज का मसला नहीं है बल्कि अरसे दराज से वो इस मुश्किल से दो चार हैं। ड्रेन सिस्टम की तामीर नौ का इन्होंने मुतालबा किया है। टैक्सी यूनियन प्रेसिडेंट मेंढर तफील खान, देखिए मैं आपके माध्यम से आज नहीं बल्कि आपके चैनल के माध्यम से कई बार मैंने रिक्वेस्ट की है। आज जो है हमारे मंत्री हैं जावेद अहमद राणा साहब, वो मुलकोट में जो है उन्होंने दरबार रखा है, तो मैं आपके माध्यम से ये रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ कि मेंढर के अंदर खासकर जो है कोई भी मास्टर प्लान जो है नहीं बन रहा है। कई सालों से जो है हमारे दुकानदार जो हैं इस बारिश की लपेट में जो है अपना लाखों रुपए का नुकसान करते हैं। तो मैं आपके माध्यम से ये मंत्री साहब से ये रिक्वेस्ट करूंगा कि यहाँ पर एक मास्टर प्लान होना चाहिए और ताकि ये हमारे व्यापार मंडल के जितने भी मेरे दुकानदार भाई हैं जो काम करने वाले हैं, इनका लाखों रुपए का यहाँ पर नुकसान होता है, ये बार बार नुकसान ना हो। लेकिन जिला इंतजामिया और डिस्ट्रिक्ट इंतजामिया से भी कई बार बार लगा चुके हैं और एलजी इंतजामिया से भी हमने कई बार ये बार लगाई है। और यहाँ पर जब तक ये तहसील कम्प्लेक्स का पानी जो है, ये गोलद का पानी नीचे जो है, गोलद का पानी बस स्टैंड के एरिया से जो है इसको डाइवर्ट नहीं किया। सुपुर के महाराजपुरा में आज जिले पुलिस के ज़ेरे एहतमाम नए फौजदारी कवानीन से मुताल्लिक शऊर बेदारी प्रोग्राम का इनेकाद अमल में लाया गया। SDPO सरफराज बशीर, SHO अयाज गिलानी के बशमूल दीगर पुलिस अहदेदारों ने और कानूनी माहिरीन ने इसमें शिरकत की और प्रोग्राम को मुखातिब किया। तुमन सत कत कर बारामूला ड्रग डाइट सेंटर इंशाल्लाह तक त्राउन गरिक बहन जोतान ठीक से सोपोर पुलिस सठा शुक्र गुजार कि तमो कोर ये क्रिमिनल यह प्रोग्राम ये कायम गोडनिक फिर सोपोरस मज सह आव गडनत सान बस्ती पे करना और क्रिमिनल प्लान मतलब या अमुक मतलब अवेयरनेस ऑन क्रिमिनल्स लॉ ना पता कहें लज आज पता और ड्रग्स के एतबार यह प्रोग्राम यमो थोमुत ड्रग्स किस बारस मज कर उजागर क्या क्या कित क्या पकुन क्या तुम खबर दिवान आसो यवान और तुहद वसात सान करान सरसी सोपोरस गुजारिश कि तुम थो पानस अंद पत इलाकन मज ख्याल नजर गुजर थो इन ड्रग प्लेयरन चर्सियन यम और इन ड्रग सत क्या मतलब रेप गया चूर गया चीज अम मतलब गम ड्रग प्लेयरों सत ड्रग कनन व या ड्रग करन व अत निस्बत पे प्रोग्राम ये और वह कह वोक अत प्रोग्रामस मज SHO साहब सठा शुक्र गुजार और DSP साहब सठा शुक्र गुजार तमो कोर यह प्रोग्राम महाराजपुर पे स्टार्ट और वारिया शुक्र गुजार DSP साहब SHO साहब तुम आए योर ये प्रोग्राम कई। श्रीनगर में आज ऑल J&K टैक्सी फेडरेशन की जानिब से एहतजाज किया गया। एहतजाज में ड्राइवर्स ने हिस्सा लिया। इन्होंने हुक्काम से मुतालबा किया कि उनके साथ गैर अखलाकी सलूक अपनाने वालों के खिलाफ कार्रवाई की जाए। ऐसे वर्ड्स बता रहे हैं कि हम आपके सामने वो बता नहीं पा रहे, ठीक है जी।
اس میں پرٹیکولر ایک طبقے کو اس میں یوز کیا ہے جو کمرشل یہاں پہ کمرشل کے وہ ڈرائیورس ہیں ان کو ٹارگیٹ بنایا ہے. چاہے اس میں میرا کوئی گروہ کا بھائی ہو, میرا کوئی بھائی ہو, کوئی ان میں کسی کو بھی نہیں بخشا ہے. اور ایسے مطلب ہم آپ کو ابھی یہ میڈیا کے سامنے وہ باتیں بتا نہیں سکتے ہیں. اس ریلیٹڈ ہم نے نا وہ آنند فانند کے کر کے نا بالکل وداؤٹ ویسٹ اینی ٹائم ہم پولیس اسٹیشن پنتا چوک میں کمپلینٹ لے کے آئے جو مدثر ایڈجسٹ کی قیادت مدثر احمد کر رہے ہیں یہاں پہ. اور ہم مدثر صاحب کے بہت بڑے شکر گزار ہیں جن نے ہمیں اتنا اچھا ریسپانس دیا کہ ہمارا دل مطلب واقعی میں خوش ہو گیا. تو انہوں نے اسی وداؤٹ ویسٹنگ ٹائم انہوں نے اسی ٹائم پہ ایک زیرو ایف آئی آر کاٹا جو کنسرن. اس معاملے پہ کوئی تحقیقات نہیں ہوئی تو ہم میگا ٹورسٹ ٹیکسی ایسوسیشن کے ساتھ ساتھ جو ریڈیو ریڈیو کشمیر ٹیکسی ایسوسیشن ہمارے ساتھ میں ہے اور جو باقی سٹینڈ ہمارے جیسے ٹنگ باغ سٹینڈ ہے, فیڈریشن ہمارے ساتھ ہے, ہم کی ڈاؤن کر کے چکا جام پہ چلے جائیں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی میرا نام مدثر احمد ہے, میں بلانگ کرتا ہوں میگا ٹورسٹ ٹیکسی ایسوسیشن سے. جی تو جیسا کہ آپ ہلال صاحب نے ابھی بتایا کہ کل ایک بندے نے ہر ایک ٹیکسی ڈرائیور کے خلاف بیڈ لینگویج یوز کی تھی, ایسی بیڈ لینگویج یوز کی تھی جو ہم بیان نہیں کر سکتے. اس میں انہوں نے ہمارے سارے بھائیوں کو مطلب اس معاملے میں لے کر آئے کہ ہر جو بھی کمرشل ڈرائیور ہے, چاہے وہ ہمارا گاؤں کا بھائی ہو, چاہے کوئی گجر بستی سے آیا ہمارا بھائی ہو. آخر میں سرخیوں پر ایک اور نظر. 3 مارچ سے جموں کشمیر اسمبلی کا بجٹ اجلاس ہوگا شروع. آج جموں میں کل جماعتی اجلاس کیا گیا طلب. میروائز عمر فاروق کے خسر کا انتقال. جامع مسجد سری نگر میں نماز جنازہ کی نہیں ملی اجازت. نیشنل کانفرنس نے کی مذمت. پابندی کو قرار دیا مذہبی امور میں مداخلت. میروائز کے نام وزیر اعلیٰ سمیت دیگر سیاسی لیڈران نے جاری کیے تعزیتی بیان. پسماندگان سے کیا اظہار غم و افسوس. راجوری کے تھانہ منڈی میں آج دوسرے دن بھی سرچ آپریشن رہا جاری. مشتبہ عسکریت پسندوں کو کیا جا رہا ہے تلاش. حکام کی جانب سے ماہ رمضان کے لیے تیاریوں کا آغاز. ڈویژنل کمشنر کشمیر اور وقف بورڈ سربراہ نے انتظامات کا لیا جائزہ. برقی چارجز میں اضافے کے خلاف سری نگر میں اپنی پارٹی کا احتجاج. صارفین کو ماہ رمضان میں اقساط کی سہولیت فراہم کرنے کا کیا مطالبہ. ڈوڈا میں پیش آیا سڑک حادثہ. 5 افراد ہوئے زخمی. جموں کشمیر میں وقفے سے بارش اور برف باری کا سلسلہ. سری نگر لیہ قومی شاہراہ ٹریفک کے لیے ہنوز بند. اسی کے ساتھ 4 ٹی وی کشمیر اختتام کو پہنچی. دیجیے اجازت. اللہ حافظ.